मैं वीडियो काम के कीता चोर साहब छोड़ दो, मैं बकरी बेची गई। ये चोर साहब छोड़ दो ना, मैं बकरी बेची गई। वापस मैं वीडियो काम की, ये नहीं वापस होगी। आज की इस वीडियो में प्रैक्टिकली हम आपको दिखाएंगे और बताएंगे कि बकरी खरीदते वक्त उसे कैसे चेक करना चाहिए, किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। बकरियों में एक ऐसी बीमारी पाई जाती है कि बज़ाहिर ठीक ठाक नज़र आने वाली बकरी आपके ख़रीदने के बाद 2-3 दिन के अंदर मर जाती है और उसका कोई इलाज नहीं। ऐसी बकरी को कैसे पहचान सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा। अगर आपने परचेजिंग गलत की तो आपका फार्म चुल्लू भर पानी में डूब जाएगा। यहाँ डूबने का मतलब माली नुकसान और चुल्लू भर का मतलब बेइज्जती हो जाएगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ माजिद शब्बीर और आपसे मुखातिब हूँ चकवाल गोट फार्म से। आज का सवाल है कि बकरी खरीदते वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए। ये बड़ा अहम सवाल है। आपके फार्म की नाकामी या कामयाबी बकरियों की परचेजिंग पर डिपेंड करती है। आपकी इन्वेस्टमेंट डूब जाएगी या मुनाफा बख्श होगी, इसका फैसला बकरियों की खरीदारी पर होता है। अगर आपने परचेजिंग अच्छी नहीं की तो बाद में जितना भी दम मार लें, जान मार लें, आपकी कश्ती किनारे पर ही थोड़े से पानी में डूब जाएगी। जैसे एक मुहावरा है कि चुल्लू भर पानी में डूब मरो, बिल्कुल इसी तरह आपका फार्म चुल्लू भर पानी में डूब जाएगा। इस मुहावरे को मैं आपके लिए आसान कर देता हूँ। फार्म डूबने से आपको माली नुकसान होगा और चुल्लू भर से आपकी बेइज्जती हो जाएगी। क्योंकि घर, मोहल्ले और इलाके वालों ने आपका जीना हराम कर देना है। खैर, आपने घबराना नहीं है और यकीन करें, अच्छी और म्यारी बकरी खरीदना बहुत आसान है। बस आपने मेरी बातों को ध्यान से सुनना और याद रखना है। जैसा कि मैंने लास्ट वीडियो या सेकंड लास्ट वीडियो में मेंशन किया था कि अगर आप एक नए फार्मर हैं तो 6 दांत या पूरे दांत की बकरी खरीदें, मतलब उसकी उम्र 3 साल के आगे पीछे हो। मैं लास्ट वीडियो की चीज़ें रिपीट नहीं करूँगा। अगर आपने वो वीडियो अब तक नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मौजूद है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। अच्छा, अब ये अज्यूम करें, ये समझें कि बकरी आपके सामने खड़ी है और आप परचेज़ कर रहे हैं, आप बकरी को ख़रीद रहे हैं। सबसे पहले आप उसका मुंह खोल के उसके दांतों की गिनती करें कि उसके मुंह के अंदर दांत कितने हैं। बकरी के दांत बताएंगे कि वो कितने साल की है, किस उम्र की है। 12 से 16 महीने की उम्र के दरमियान बकरी के 2 दांत निकलते हैं। फिर उसके बाद हर 4 से 5 महीने के अंदर 2-2 दांत ऐड होते जाते हैं। दांत चेक करने के बाद आप 2-4 कदम पीछे हटें और बकरी के इर्द गिर्द चक्कर लगा के उसकी ओवरऑल बॉडी और बॉडी पार्ट्स को ध्यान से गौर से देखें, चेक करें। आई बिलीव ये काम आप अच्छे तरीके से कर लेंगे। देखना ये है कि बकरी में कोई ज़ाहिरी ऐब तो नहीं है। कान, नाक, दुम, आँख, सींग, टांगें सब ठीक ठाक हैं या कोई कमी है। इसके अलावा बकरी का कद काठ और सेहत, रंग रूप भी देखें। अगर आप इसे देखने के बाद ये समझते हैं कि बकरी ज़ाहिरी तौर पर ठीक ठाक है, परफेक्ट है, इसमें कोई ऐब नहीं, तो अब 4 कदम आगे जाएं और बकरी की आंखों को एक एक करके चेक करें। उसकी आंखों के सामने अपने हाथ को हिलाएं। अगर बकरी रिएक्ट करती है तो इसका मतलब है कि वो देख सकती है। इस तरह दूसरी आंख को भी चेक करें। आई टेस्ट के बाद आपने बकरी के सींगों को अच्छी तरह से हिला जुला के देखना है, कहीं कोई सींग टूटा हुआ तो नहीं, कहीं एल्फी से तो नहीं जोड़ा हुआ। और उसके बाद आप आराम से इत्मीनान से बकरी की पिछली टांगों के पास जाकर बैठ जाएं और अपने दोनों हाथ सर पर रख लें और बकरी के थन देखें कि उनमें कोई ज़ख़म या कोई ऐब तो नहीं, थन छोटा बड़ा तो नहीं। अब अगला अमल आपने ये करना है कि बकरी के थनों को धार मार के चेक करना है, दूध निकाल के चेक करना है कि प्रॉपर दूध आ रहा है या नहीं, कहीं कोई थन बंद तो नहीं। इसके साथ साथ थनों को, हवाने को दबा के चेक करें कि कोई अंदरूनी ज़ख़म, गिलट या बंदिश तो नहीं है। अब खड़े हो जाएं, बकरी की कमर पर हाथ से चेक करें कि बकरी में गोश्त, मांस कितना है, कमज़ोर है या तगड़ी है। अगर आप ये समझते हैं कि सेहतमंद है या ठीक है, ज़्यादा कमज़ोर नहीं है, खाए पिएगी तो सेट हो जाएगी, कोई और ऐब नहीं, बस कमज़ोरी है, तो इस कमज़ोरी का आप ये फ़ायदा उठाएं कि उसकी कीमत कम करा लें। अब बकरी की दुम उठा के देखें कि बकरी के पिछले हिस्से में कोई ज़ख़म तो नहीं, बकरी को मोशन या कोई और मसला तो नहीं।
اگلا پوائنٹ سب سے اہم ہے کہ ایک ایسی بیماری جو ظاہری طور پر نظر نہیں آتی اور بظاہر ٹھیک ٹھاک لگنے والا جانور 1 سے 2 دن کے اندر مر جاتا ہے۔ یہ آپ کو کسی نے نہیں بتایا ہوگا، اسپیشلی اس بندے نے جو خود بکریاں بیچتا ہو، مگر ہم آپ کو بتائیں گے۔ اس بیماری کو مختلف علاقوں میں مختلف نام سے جانا اور پہچانا جاتا ہے۔ اس بیماری سے متاثرہ بکری کو پھیری والی بکری بھی کہا جاتا ہے، گیڑی والی بکری بھی، اور کملی بکری بھی کہا جاتا ہے۔ اس مرض کی کوئی بکری بھی میں نے اپنے ایکسپیرینس میں بچتی نہیں دیکھی، وہ مر جاتی ہے۔ بہتر ہے یہ علامت ظاہر ہو تو اس بکری کو ذبح کر دینا چاہیے، یا شاید پھر کوئی علاج ہو، مگر میرے نالج میں، میرے علم میں نہیں ہے۔ اس بیماری کو چیک کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ آپ اس بکری کے ماتھے پر اپنی ہتھیلی کو زور سے ماریں، اور اگر یہ بکری ایک دم گردن موڑ لیتی ہے یا چکر کاٹنا شروع ہو جاتی ہے تو اس کا یہ مطلب ہے کہ یہ پھیری والی، گیڑی والی یا کملی بکری ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہے کہ آپ اسے کان سے پکڑ کر تھوڑا آگے کی جانب کھینچیں گے تو یہ ان یوزلی زور زور سے آوازیں نکالے گی، چیخے گی۔ جس بکری میں یہ علامات پائی جائیں آپ وہ بکری نہ خریدیں، اور اگر بکری یہ سارے ٹیسٹ پاس کر جاتی ہے تو بکری کے مالک کا ایک شارٹ سا انٹرویو کر لیں کہ بکری خالی ہے یا گبن، کب کراس ہوئی تھی، دودھ کتنا دیتی ہے، کراس ہونے میں، ہیٹ پر آنے میں دیر تو نہیں کرتی، خوراک کیا کھلا رہے ہیں، سٹال فیڈنگ پر ہے یا چرائی پر ہے۔ یہ بیسک انفارمیشن آپ کو بکری کو سنبھالنے، پالنے میں بڑی ہیلپ فل ثابت ہوگی۔ اگر بکری کے مالک کے انٹرویو سے بھی آپ مطمئن ہو جاتے ہیں تو اب قیمت کی بات کرتے ہوئے آپ دنیا کے غریب ترین انسان بن جائیں کہ میں تو بڑا غریب ہوں، میں تو بڑا مسکین ہوں، میرے پلے تو کچھ ہے ہی کوئی نہیں، اتنی مہنگی بکری آپ سے کون خریدے گا۔ مطلب جتنے پیسے کم کرا سکتے ہیں کرا لیں، لیکن ایک بات کا دھیان رکھیے گا کہ بیچنے والا کوئی غریب انسان بھی ہو سکتا ہے، شاید کسی مجبوری میں بیچ رہا ہو۔ آپ اس کا غلط فائدہ مت اٹھائیے گا، آپ کے 1000-1500 زیادہ دینے سے آپ غریب نہیں ہو جائیں گے۔ یہ بات میں بیچنے والوں سے بھی کہوں گا کہ اگر کوئی غریب ضرورت مند نیا فارمر آپ کے پاس آ جائے تو آپ اس کے ساتھ رعایت کریں، کم منافع لیں، یا اپنا منافع چھوڑ بھی دیں گے تو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائیں گے۔ یہ جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی ہیں شاید آپ گھبرا گئے ہوں کہ اتنی ساری چیزیں چیک کرنی پڑیں گی۔ یقین کریں جب آپ بکری پرچیز کرنے جائیں گے، خریدنے جائیں گے تو یہ ساری چیزیں چیک کرنے میں آپ کو 7 سے 8 منٹ لگیں گے۔ اب یہاں پر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم کتنی قیمت والی بکری خریدیں۔ دیکھیں میں اپنی پہلی ویڈیوز میں بھی یہ چیز مینشن کر چکا ہوں کہ آپ کو ان تمام خوبیوں والی بکری 25 سے 35 ہزار کے درمیان مل جائے گی۔ انشاءاللہ اس پر ہم اور ڈیٹیل ویڈیوز بنا دیں گے کہ بکری کس نسل کی خریدنی چاہیے، کتنے کی خریدنی چاہیے، اور کس طرح سے اسے کم خرچے میں پال کر اچھا منافع کمایا جا سکتا ہے۔ یہ ہمارا شرارتی سٹاف مسٹر کرونا ہے جس نے ویڈیو ریکارڈنگ کے بعد بکری کے پیسے واپس کرنے سے انکار کر دیا ہے۔ پیسے دوں گا، میں ویڈیو کام کے کیتا ہوں، چور صاحب چھوڑ دو، میں بکری بیچی ہوئی، یہ چور صاحب چھوڑ دو نا، میں بکری بیچی ہوئی، میں ویڈیو کام کی، یہ نہیں واپس ہوئی گیا، میں ویڈیو کام نہیں۔ اچھا پھر بعد فائنل ہو گیا۔ اچھا 500 رکھیں، باقی واپس 500 میرے کو، چل 500 چینج کرا کے سن دیں، ٹھیک ہے؟ چل اس کو دے دیں، چینج کرا کے دیسی، ٹھیک ہو گیا؟ انشاءاللہ چکوال گوٹ فارم کے اس پلیٹ فارم سے، چینل سے ہم آپ کے لیے ایسی انفارمیٹیو ویڈیوز لے کر آتے رہیں گے۔ سو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ٹائملی آپ تک پہنچ سکے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، شکریہ، اللہ حافظ۔